अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं वसीम हाशमी। आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। जब से हिंदू बनिए ने ये बोला है कि हम पाकिस्तान का पानी बंद कर रहे हैं और चढ़ाई करेंगे, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तानी जो बटी हुई कौम थी वो मुत्तहद हो गई है। इसी मुद्दे पे मज़ीद बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद है चेयरमैन पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी शहीर सियालवी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वसीम भाई। आप माशाल्लाह पहले भी आज़ाद के प्लेटफॉर्म पे आ चुके हैं। उस वक्त सिनेरियो कुछ और था, अभी कुछ सिनेरियो और है। जंग होनी थी तो मेरे ख्याल में हो जाती, क्या ख्याल है? वसीम भाई, वो बहुत बुज़दिल दुश्मन है। वो सिर्फ बाबरी मस्जिद पे हमला कर सकता है, पूरे हिंदुस्तान से 50 लाख दहशत गर्द हिंदू इकट्ठे करके और लोगों से ज़बरदस्ती जय श्री राम वंदे मातरम के नारे लगवा के वो जना के उस एटॉमिक पाकिस्तान पे अभी हमला करने की औकात उसकी नहीं है। वो हैदराबाद दक्कन की मक्का मस्जिद को ज़रूर शहीद कर सकता है, वो वहाँ पर कश्मीरियों के साथ ज़्यादतियाँ जुल्म कर सकता है, वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, जामिया मिलिया दिल्ली में मुसलमानों के साथ ज़्यादती ज़रूर कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान के साथ वो नहीं कर सकता। और मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जो उम्मीदें भारत के मुसलमानों को हम लोगों से थीं, और हमें दुख होता है कि हम उन उम्मीदों पे पहले नहीं पूरा उतर सकते थे, लेकिन अब बात सिर्फ कश्मीर तक नहीं रहेगी। हमारी स्टेट ने बड़ी वाज़ेह पॉलिसी दी थी कि सिख यात्रियों के अलावा सारे हिंदुस्तानी छोड़ के चले जाएं। इसका मकसद ये था कि बात अब कश्मीर तक नहीं रहेगी, बात खालिस्तान तक भी जाएगी। ये एक बड़ा ज़बरदस्त और दबंग और स्ट्रेट फॉरवर्ड मैसेज था। और मैं ये कहना चाहता हूँ, बात अब हैदराबाद दक्कन और जूनागढ़ की भी होगी, बात अब तेलंगाना की भी होगी, बात अब केरला की भी होगी, बात अब लखनऊ और मुंबई और दिल्ली में जो मुसलमानों के साथ जुल्म ज़्यादतियाँ होती हैं उसकी भी होगी। हम अभी सिर्फ कश्मीर का रोना नहीं रोएंगे। जो रिश्ता मेरा कश्मीर के मुसलमान के साथ है वही हैदराबाद दक्कन के मुसलमान के साथ भी है, वही मेरा जूनागढ़ के मुसलमान के साथ भी है। मुसलमान बाउंड्रीज़ का मोहताज नहीं होता। बुताने रंगो बू को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा, न तू रानी रहे बाकी, न ईरानी ना अफगानी। फिर लोगों ने कहा इकबाल वतन क्या है? उसने कहा बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। तो दिस इज़ व्हाट पाकिस्तान इज़। पाकिस्तान इज़ नॉट अ कंट्री कंप्राइज्ड ऑफ अ ज्योग्राफिकल बाउंड्री। मैं तो फ़लस्तीनी को भी पाकिस्तानी कंसिडर करता हूँ, जिस तरह इसराइल पूरी दुनिया के यहूदियों को इसराइली तस्लीम करता है। हम लोगों ने अब स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर अपनी पॉलिसीज़ पे नज़रसानी करनी होगी कि ये बंगाली क्यों बैठा हुआ है, ये फलाना क्यों बैठा हुआ है। अब बात ख़त्म, अब हम एक कौम हैं, और जब हम लोग एक कौम बनते हैं तभी हमारा मोराल बूस्टअप होता है, तभी पाकिस्तान फतेहाब होता है। जब हम लोग तकसीम हो जाते हैं सिंधी बलूची पंजाबी पठान में, शिया सुन्नी वहाबी में, तो हमेशा से हमारा डिक्लाइन हुआ, हमेशा से हमारा डाउनफॉल हुआ। मैं तो अब दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ अपने अगवानी भाइयों को। आप लोगों का रिजीम चेंज हुई, सबसे ज़्यादा खुशी और जश्न पाकिस्तान में मनाया गया क्योंकि मुसलमान ने काफिर को शिकस्त दी थी। अब मुसलमान का टाकरा यहाँ पर हिंदुस्तान के काफिर से हुआ है। मैं अपने अगवानियों से कहता हूँ कि अपने मुसलमान भाइयों को तुम लोगों ने तनहा नहीं छोड़ना, हिंदुओं की गोद में जाके नहीं बैठना। आप लोगों ने हमारे आपस में ग्रीवियंसेस एक नहीं 100 हो सकते हैं, लेकिन बात जिस तरह सिंधी बलोच इकट्ठा हो गया, पंजाबी पठान इकट्ठा हो गए, पाकिस्तानी अगवानी को एक पेज पे होना चाहिए। मैं अपने ईरानियों को कहता हूँ कि बात अब सालसी का किरदार अदा करने पे नहीं होती। फिर अर्दगान की तरह स्ट्रेट फॉरवर्ड बयान दो कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मैं पाकिस्तान के साथ आके खड़ा हूँ। ईरानियों को भी पता है कि जो माजी में जब अमेरिका और इसराइल ने उसे तड़ी लगाई, हमने शायद अलल ऐलान ईरान की हमायत की बात नहीं की, लेकिन इनडायरेक्टली हमेशा मुसलमानों की हमायत की। आज भी अज़रबैजान में चले जाएं तो उसकी हर बिल्डिंग पे पाकिस्तान, तुर्किया और अज़रबैजान का झंडा क्यों लगा होता है? आर्मेनियन गैंग से आर्मेनिया का 150 किलोमीटर का इलाका जो उन्होंने बहुत माजी में कब्ज़ा किया हुआ था, हमने 4 साल पहले वो कब्ज़ा छुड़वा के इनडायरेक्टली उन्हें दिया था। मतलब वो आज़री लोग अंग्रेज़ी भी नहीं बोल सकते, अपनी लोकल लैंग्वेज में बात करते हैं, लेकिन मेरा आदत होती है पाकिस्तानी झंडा जिस मुल्क में भी जाऊँ मेरे सीने पर होता है। उनके फ़ौजी अफसर अपनी फैमिली के साथ आया हुआ था। व्हेन ही हैड सीन मी तो वो वहीं से बिल पे करके चला गया था। ये होती है मोहब्बत। उसने कहा पाकिस्तानी इसका बिल मैं पे करूँगा कि इसके कौम के कुछ ऑफिसर्स थे जिन्होंने मुझे ट्रेन किया था और जिन्होंने मेरे मुल्क का दिफा किया था। दिफा क्यों किया? जस्ट ऑन द बेसिस ऑफ इस्लाम, जस्ट फॉर द सेक ऑफ इस्लाम। रशिया यूक्रेन वॉर हुई तो 10,000 चेचन्स जो अचानक जो है वो रशिया की हमायत में हो गए। हमारे साबिक वज़ीर आज़म से सिर्फ हाथ मिलाने के बाद, क्या वो सिर्फ हाथ मिलाना था?
ماضی میں کہیں نہ کہیں ہم نے اپنے مسلمانوں کو چیچنیا میں بھی وہ کیا. بوسنیا میں آج چلے جائیں, وہاں جا کے بتائیں کہ ہم فرام پاکستان, تو مائیں آج بھی وہاں کی مسلمان مائیں جھولیاں اٹھا کے دعائیں دیتی ہیں. وہ نہیں میں آپ کو میڈیا پہ بتا سکتا کہ ہم نے کیا کچھ ان کے ساتھ کیا, وہ سینکشنز یہ جا کے لگاتے ہیں, لیکن پاکستان پوری دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی آواز ہے. خانہ کعبہ موجودہ دور میں اگر آپ دیکھیں کہ بھی پاکستان اور انڈیا کا جو بھی کلیشز چل رہے ہیں, اس میں کس نے غلطی کی کہ آپ کو انڈین چینل نے بلا لیا اور اس کے بعد ان کے آئین کو سبوتاز کر دیا آپ نے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے ان کی تذلیل لکھی ہوئی تھی میرے ہاتھوں, اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل کرنا تھا میرے ہاتھوں, ان کو بے عزت کرنا تھا. اللہ تعالیٰ نے بس ہم سے کام لے لیا, ہم جیسے گناہگار لوگوں سے بہت بڑا کام لے لیا کہ آج یہ پٹ رہے ہیں. آج ان کی انکوائریاں کھلی ہوئی ہیں کہ تم نے اسے بلایا کیوں, بلایا تو سارا پروگرام میں آواز کیوں نہیں میوٹ کی گئی, آدھا پروگرام تو تم نے بغیر میوٹ کیے چلا دیا. اور ایک سب سے بڑی بات یہ کہ ان کے 3 پروگرامز میں سے ایک پروگرام ایسا تھا جس میں 7 مہمان تھے اور وہ 1 گھنٹہ پروگرام چلنا تھا, اور وہ 5ویں 6 منٹ ہی ان لوگوں نے وہ سارا جو ہے کیا کہتے ہیں وہ ختم کر دیا. انہوں نے کہا جی ہم دوبارہ نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کو ملیں گے. تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا پاکستان کی بہترین ترجمانی کرنے کا. اچھا, وہ تو بولنے کا موقع بھی نہیں دیتے نا ان کے, جو اکثر میں نے دیکھے جو اینکر پرسن, میں ابھی آپ کو میں نے سوال کیا نا, تو آپ نے پہلا سوال بڑی ڈیٹیل کے ساتھ دیا, میں نے کہا آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے اچھی بات کر رہے ہیں ان کو بولنے دیں. اب ان کے اینکر کا یہ مسئلہ ہے وہ اپنے سوال اور انہی کے جواب مہمان کے منہ میں ٹھونسنے کی کوشش کرتے ہیں. سر وہ ہوا یہ میں نے سارا دیکھا ہوا تھا. دیکھیں میں ایک فوجی کا بیٹا ہوں, مجھے پتہ ہے کہ آئی بی اوز کس طرح کنڈکٹ کیے جاتے ہیں. ہم نے ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہی کنڈکٹ کیا ان پہ. انہوں نے جب سوال کیا نا, پھر اس کے بعد جو کچھ ہمارے ذہن میں تھا نا کہ ہم نے 8-60 منٹ بولنا ہے, بس پھر ہم شروع ہو گئے. پھر ہم نے نہیں دیکھا وہ کاٹ رہے ہیں نہیں کاٹ رہے, بیچ میں کوئی چیخ رہا ہے دھاڑ رہا ہے کیا کر رہا ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یہ اسی طرح کرتے ہیں, مہمان بلا کے بے عزت کرتے ہیں. ہم نے گئے, ہم نے سرجیکل اسٹرائک کی اور اپنا کام پورا کرنے پہ واپس آ گئے. ہم نے کہا اب چیختے رہو پٹتے رہو. یعنی کہ انہوں نے صرف 2 کوے شہید کیے تھے ہمارے اور 2 درخت. آپ نے ان کے 7 مہمانوں کو اور پلس ان کے جو اینکر تھے ان کو شہید تو نہیں نیست و نابود کر دے, مردار کیا. میں نے اس میں بات کی تھی, انہوں نے کہا جی تم لوگ مارے جاؤ گے. میں نے کہا ہماری ماں نے تربیت اس دن کے لیے کی ہے, ہم ساری زندگی اس لمحے کا انتظار کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ کب شہادت کی موت دے گا, ہم شہید ہوں گے تو جنت میں جائیں گے, اور تم جب مرو گے تو کتے کی موت مرو گے, اور اگلے جنم میں پتہ نہیں کیا کوئی سانپ بن کے اور کیا بن کے نکل رہے ہوگے. اچھا ناظرین اکرام, وقت ہمیشہ ہمارے پاس ڈیجیٹل میڈیا پہ کام ہی ہوتا ہے. آخری میں آپ سے یہ سوال پوچھوں گا کہ ہمیں نریندر مودی کا شکریہ نہیں ادا کرنا چاہیے کہ جو بٹی ہوئی قوم تھے اس کو متحد کر دیا؟ دیکھیں نریندر مودی نے ہمیشہ سے بڑا پازیٹیو رول پلے کیا پاکستان کے لیے اکٹھا. ماضی میں بھی 4 سال پہلے 5 سال پہلے ہم لوگ بہت زیادہ فرسٹریشن کا شکار تھے اور بہت زیادہ مرال ہمارا گرا ہوا تھا, مہنگائی سے کوئی پانی بند کر رہا تھا, کوئی ادھر سے یہ ہو رہا تھا. سر آپ یہ دیکھیں ماضی میں بھی نریندر مودی نے ہم پہ مہربانی کی, اپنا کاکروچ بھیج کے ہم نے اس کی خوب درگت بنا کے چائے شائے پہنا کے بھیجا, اور اب یہ سندھ کا پانی بند کر رہے ہیں. ان گھگوؤں کو نہیں پتا کہ سندھی اپنا پانی پنجابی کو نہیں دیتا, کافر کو خاک دے گا. اور دوسری بات یہ وہ سندھی ہے جس نے ہوش محمد شیدی کے دور میں نعرہ لگایا تھا مرسوں مرسوں سندھ نہ دیسوں, اور تاج برطانیہ کے خلاف پھانسی پہ پندے کو چوم لیا تھا. یہ وہ سندھی ہے جس کے پیر سبکت اللہ خان پگاڑا نے اس وقت تاج برطانیہ کے خلاف پھانسی کے پھندے کو چوما تھا, ہوروں کی فوج بنائی تھی جو والنٹیرلی ہماری افواج کے ساتھ مل کے لڑتی ہیں انڈیا کے اگینسٹ. فوج ابھی بھی ہے, تو ابھی بھی ہے, وہ انہیں اور سلیریوں کو تو ڈے فرسٹ سے کنسیڈر کیا ہوا ہے. تو یہ آپ بھول جائیں کہ سندھی اپنا ایک انچ زمین کسی کو نہیں دیتا. آپ سمجھ رہے ہو کہ سندھو دریا کا پانی دے دیں گے تو شکر ہے سندھ کا پانی روکا ہے, وہ خود ہی تم سے نپٹ لے گا انشاءاللہ تعالی. ناظرین اکرام, پروگرام کے آخر میں یہی کہوں گا کہ جنگ جو ہوتی ہے وہ اساسوں کے ساتھ نہیں لڑی جاتی, ہتھیاروں کے ساتھ لڑی جاتی ہے, اور ہتھیار بھی ان کے پاس جن کی ایمان کی سلامتی مکمل ہو. دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل.